أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما ربنا تقبل منا. सारी प्यारी बहनों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आपके सामने बाजी फजल ने माशाल्लाह कुरान की टीचर है, तजवीद की टीचर है हमारी. इन्होंने सूरत अल-वाक़िया की इब्तिदाई आयात की तिलावत की है और इंशाअल्लाह आज का जो हमारा दर्स है वो सूरत अल-वाक़िया की तफसीर है. तो कोशिश करूँगी कि हमारे मगरिब से पहले जितना भी कवर हो जाए इंशाअल्लाह. तो मगरिब के बाद दुआ होगी क्योंकि वक्त जो है हमारा बहुत लेट स्टार्ट हुआ है, 5:15 हो गए. तो इंशाअल्लाह ताला यहाँ पहले मैं आपका तर्जुमा पढ़ती हूँ इंशाअल्लाह ताला, और तर्जुमे से पहले मैं अपनी सारी बहनों को खूबसूरत हदीस सुनाना चाहती हूँ. उसके बाद इंशाअल्लाह आगे चलते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये हदीस हमें हम तक पहुँचाई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ थे और आपने फरमाया कि जन्नत में याकूत के बाला खाने हैं, याकूत के सतून हैं. जन्नत में पिलर होता है ना, पिलर कहते हैं सतून को. सतून उर्दू में सतून है, इंग्लिश में पिलर है. तो जन्नत में याकूत के सतून है और उन पर जबरजद के बाला खाने हैं. जबरजद कोई मोती होगा, हमने तो नहीं देखा हुआ, कोई हीरा होगा, कोई डायमंड होगा, लेकिन ये जन्नत की बात हो रही है, जहाँ की नहीं. तो उन पर जबरजद के बाला खाने हैं और उनके दरवाजे खुले हुए हैं. तो सुहाबा इकराम ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो किन के लिए होंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो उन लोगों के लिए अल्लाह ने तैयार किए हैं जो दुनिया में रहते हुए आपस में अल्लाह के लिए मोहब्बत करती थी, अल्लाह ही के लिए उनका मिलना होता था, अल्लाह ही के लिए उनकी मुलाकातें होती थी, अल्लाह ही के लिए उनकी महफिलें होती थी, अल्लाह ही के लिए वो मिलते थे, अल्लाह ही के नाम पर वो जुदा होते थे. तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला हमें इसी तरह अर्श के साए तले भी जमा करे. उस दिन भी हम एक दूसरे को मिल के कहे सुभान अल्लाह, मेरी ये बहन, मेरी ये बहन. और उस दिन अर्श के साए के अलावा और कोई साया नहीं होगा. और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जो लोग दुनिया में सिर्फ मेरी वजह से आपस में उनके ताल्लुकात थे, मेरी वजह से उनकी मोहब्बत थी, मुझसे मोहब्बत करते थे, मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे और इसी वजह से उनको आपस में मोहब्बतों ने जोड़ रखा था. तो आज कोई और साया नहीं, अर्श के साए तले मैं तुझे जमा करूंगा. और इंशाअल्लाह ताला फिर सुभान अल्लाह एक इतनी खूबसूरत हदीस का मफहूम बताती हूँ कि जन्नत, चूँकि 100 दर्जे हैं जन्नत के, हम अभी पढ़ेंगे कि जन्नत क्या है. तो जन्नत के 100 दर्जे हैं. एक दर्जे से लेकर दूसरा दर्जा इतना बुलंद है जिसे हम जमीन पे बैठे हुए आसमान जितनी दूरी है, इतना हर दर्जे के दरमियान दूरी है. और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिसाब लगाया. आपने फरमाया अगर एक घोड़सवार घोड़े पे सवार होके यहाँ से पहली हमारी जमीन से जाना चाहे, उड़ना चाहे, चल रहा है और पहले आसमान तक पहुंचने के लिए उसको 5 सदियां लगेंगी, 500 साल, इतना फासला है. और इतना ही हर आसमान के दरमियान, 7 आसमान है, उनके दरमियान भी हर आसमान से दूसरे आसमान का 500 साल का फासला है. और जन्नत के जो 100 दर्जे हैं वहां भी हर दर्जे में
100 साल का एक हदीस में आया कि 100 साल का फसला है, एक में 500 साल का। तो इतनी लंबी चौड़ी इतनी अजीम जन्नत है जो अल्लाह ने तैयार कर रखी है। तो फरमाते हैं कि कोई जन्नती वो अल्लाह वालियां जो मोहब्बत रखती थी कि अल्लाह वाले, तो एक दिन उनका ऐसे मूड आएगा तो वो नीचे की जन्नतों में झांकेंगे, अपने अपने महलात में फिर रही हैं, सैर कर रही हैं, अपने किसी बरामदे से उसने नीचे झांका, तो जब नीचे झांका तो नीचे वाली जन्नतों में ऐसा नूर आ गया जैसे 14वीं रात की चांद की रोशनी होती है। तो वो हैरान हो जाएंगे, वो कहेंगे या अल्लाह ये नूर कहाँ से आया। तो उनमें एक दाना जो है वो आके कहेगा कि जो ऊपर से किसी अल्लाह वाले ने या अल्लाह वाली ने हमारी जन्नतों की तरफ झांका है। तो उसके इतना नूर उनका है कि वो हमारी जन्नतें रोशन हो गई है। जब वो ये बता रहा होगा तो सुभान अल्लाह, जब वो ये बता के हटेगा तो उसका अपना चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह चमक रहा होगा जिसने उन्हें ये बताया होगा। तो मेरी बहनों, बाकी सारी मोहब्बतें झूठी हैं, दुनिया कोई शय नहीं है, यही असल मोहब्बत है। और हमें इसी मोहब्बत में अल्लाह रब्बुल इज्जत आपस में यूं जोड़े जैसे एक माँ के बच्चे होते हैं, इतना इत्तेफाक दे जैसे हम बदन दो हैं मगर जान एक है। और कभी भी कोई रंजिश हो हमारे दिल में तो प्लीज उस बहन को बता दिया करें, बजाय इसके कि अपने दिल में दुख को पाले। हो सकता है कि वहाँ पर इतना क्लियर हमें मिल जाए कि वहाँ तो कोई बात ही नहीं थी, मैंने ऐसी बदगुमानी की थी। तो बता देना चाहिए, दिल में दुख न रखे ताकि हमारा दिल साफ रहे एक दूसरे के लिए। तो इंशाअल्लाह ताला दर्स शुरू करती हूँ। पहले जो आयात बाजी ने पढ़ी उनका इंशाअल्लाह तर्जुमा बयान करती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाले हैं। हाँ, जब कयामत कायम हो जाएगी जिसके वाक़या होने में कोई झूठ नहीं है, वो नीचा करने वाली है और बुलंद करने वाली होगी, यानी किसी को नीचा जलील करेगी, किसी को बुलंद करेगी। जबकि जमीन जल्जले के साथ हिला दी जाएगी और पहाड़ बिल्कुल रेजा रेजा कर दिए जाएंगे। फिर वो परागंदा गुबार के हो जाएंगे, जैसे गुबार उड़ रहे हैं, जैसे गुब्बारा हम देखते हैं उड़ रहा है, इस तरह से पहाड़ उड़ेंगे और तुम लोग 3 जमातों में तकसीम हो जाओगे। बस दाहिने हाथ वाले कैसे अच्छे हैं, दाहिने हाथ वाले, और बाएं हाथ वाले क्या हाल है बाएं हाथ वालों का। हाय अल्लाह बचाना हमें। और जो आला दर्जे के हैं वो तो आगे वाले ही हैं और वो बिल्कुल नजदीकी हासिल किए हुए हैं, आराम दे जन्नतों में हैं। बहुत बड़ा ग्रोथ तो अगले लोगों में से होगा और थोड़े से पिछले लोगों में से। ये लोग सोने के तारों से बने हुए तख्तों पर एक दूसरे के सामने तकिया लगाए बैठे होंगे। सुभान अल्लाह। इनके पास ऐसे लड़के जो हमेशा एक ही हालत पर रहेंगे आया जाया करेंगे। आप खूरे और आफ्ताबे लेकर और ऐसे जाम लेकर जो बहती हुई शराब से पुर हो, जिसने ना सर में दर्द हो ना अकल में फतूर आए। जन्नत में शराब भी है मगर वो शराब दुनिया वाली शराब नहीं है। ऐसे मेवे लिए हुए जो इनकी पसंद के होंगे और परिंदों के गोश्त जो इन्हें बहुत मरगूब होंगे और गोरी गोरी बड़ी बड़ी आंखों वाली गोरें जो अछूते मोतियों की तरह हैं। ये सिला है इनके अमाल का, ना वहाँ वो बेहुदा बातें सुनेंगे और ना गुनाह की बात, सिर्फ सलाम ही सलाम की आवाज आएगी। सुभान अल्लाह। और दाहिने हाथ वाले क्या ही अच्छे हैं दाहिने हाथ वाले, और वो कांटों बगैर की बेरियों और तह बेतह केलों और लंबे लंबे सायों में और बहते हुए पानियों के बकसरत फलों में जो ना खत्म होंगे और ना रोक लिए जाएंगे और ऊंचे ऊंचे फर्शों में होंगे। हमने इनकी बीवियों को खास तौर पर बनाया है और हमने इन्हें कंवारियां कर दिया है। महबूबा वो महबूबा है और हम उम्र हैं। दाएं हाथ वालों के लिए है जम्मे गफीर अगलों में से और बहुत बड़ी जमात है पिछलों में से। ये तो था इन आयात का तर्जुमा। इंशाअल्लाह ताला अब इसकी तफसीर करती हूँ। होगा ये कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत इरादा फरमाएंगे कि क़यामत कायम हो जाए तो सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह, जब मैं छोटी होती थी सुनती थी कि एक भी कलमा गो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला एक भी नहीं होगा तो तब क़यामत कायम होगी। तो मैं बड़ा डर जाती थी सुन के। मैंने कहा या अल्लाह हम कहाँ मर जाएंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले क्या मर जाएगा, क्या हम इतने गए गुजरे हो जाएंगे कि एक भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला नहीं होगा। फिर अल्हम्दुलिल्लाह जब शऊर की अल्लाह ताला ने उम्र अता फरमाई, इल्म हासिल किया तो पता चला कि होगा ये कि अल्लाह रब्बुल इज्जत पहले एक बड़ी पाकीज़ा और बहुत मुअत्तर हवा को भेजेंगे और वो हवा जहाँ भी कोई मोमिन होगा, मुसलमान होगा, जिसके दिल में राई बराबर भी ईमान है वो चाहे पहाड़ के गार में छुपा हुआ है या दरिया के नीचे है, वो वहाँ तक उसको हवा पहुँच जाएगी। और वो ऐसे होगा जैसे उसने नींच मारी है, छींक ली है, जैसे ऐसे करेगा तो वो हवा उसके अंदर चली जाएगी और उसकी रूह
कब्ज़ कर लेगी बड़े आराम के साथ। तो जितने मोमन होंगे पहले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको अपनी तरफ उठा लेंगे। अब कोई भी कलमा गो नहीं रहेगा। अब जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, पूरी दुनिया में जाके तलाश करो, अगर एक भी कहीं तुम्हें मिल जाता है जो रह गया बाकी या रह गई है और वो ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम है, तौहीद पर कायम है मेरी में, तो फिर क़यामत अभी कायम नहीं करेगी। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आएंगे, वो देखेंगे, पूरी कायनात फिरेंगे, पूरी दुनिया फिरेंगे, कोई चीज़ एक चप्पा भी नहीं छोड़ेंगे। तो जाकर बताएंगे कि रब्बुल इज़्ज़त अब तो कोई एक भी मैंने नहीं पाया जिसके दिल में ज़रा सा भी ईमान हो, या जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएंगे जब अपना ही कोई नहीं रहा तो उठा दो इसको, दुनिया को किस्सा ख़त्म करो। इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देंगे, जिन्होंने जब से वो पैदा हुए उन्होंने सौर को यूं पकड़ा हुआ है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ यूं कान लगाए हुए हैं कि कब हुक्म होगा, तो कब मैंने इसमें फूंक मारनी है। तो हुक्म हो जाएगा कि इसराफील, किसको कहेंगे? इसराफील अलैहिस्सलाम, उनका नाम है फरिश्ते का। 4 फरिश्ते हैं बहुत मुअज़्ज़ज़, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम जो हमारे मौत के फरिश्ते हैं, और इसराफील अलैहिस्सलाम। तो चारों की ड्यूटियां हैं अलग अलग। जिब्राइल अलैहिस्सलाम हमेशा रसूलों पर वही लाते थे, पैगाम लाते थे, और माशाल्लाह रमज़ान में अब भी आते हैं, उम्मत मोहम्मदिया की रिपोर्ट लेकर जाते हैं फरिश्तों के साथ, जो लैलतुल क़द्र है उसमें आते हैं, अब भी आना उनका बंद नहीं हुआ। तो मीकाईल अलैहिस्सलाम का जो है वो बारिश पर है, और उनका जो उनके इंतज़ाम, ये बारिश बादल ये सारा उनके अंदर है, कितनी बारिश कहाँ बरसानी है। और जो इज़राइल हैं वो हमारी मौत, मलकल मौत है, हमारी जानें लेते हैं। और इसराफील अलैहिस्सलाम का यही है जब से वो पैदा किए गए हैं कि तुमने सौर फूंकना है, और सौर 2 दफ़ा, एक दफ़ा हम मरेंगे फिर हमें जिंदा करने के लिए 2 दफ़ा सौर का अमल होगा। जब वो सौर फूंक दिया जाएगा तो सब लोग मर जाएंगे। अब जब मर जाएंगे कोई भी, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत, कोई भी जिंदा नहीं रहेगा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला फरिश्तों उनको फरमाएंगे फरिश्तों को भी जाने ले लो, फरिश्ते भी मर जाएंगे, जिब्राइल अलैहिस्सलाम की भी जान ले ली जाएगी, सब की। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएंगे मलकल मौत से कि कौन बाकी है। तो मलकल मौत कहेगा परवरदिगार एक हय्युल क़य्यूम, आपकी ज़ात अक़दस बाकी है जो हमेशा से थी, हमेशा रहेगी, और एक मैं आपके सामने मलकल मौत। तो अल्लाह पाक फरमाएंगे अच्छा फिर तुम्हें मैं हुक्म देता हूँ, तुम भी मर जाओ। ये सुनते ही हज़रत मलकल मौत इस कदर चीख मारेंगे कि अगर हम कोई जिंदा होता दुनिया में, या फरिश्ते आसमानी मखलूक या ज़मीनी मखलूक, तो वो उनकी चीख सुन के ही मर जाती। खुद हमारी जानें निकाल निकाल के जब अपनी जान निकालने का वक्त आएगा, अल्लाह पाक फरमाएंगे मैं तुम्हारी जान लूँगा, तो इतना डरेंगे और ऐसी चीख मारेंगे कि अगर कोई जिंदा होता तो आप सबसे फरमाया वो उसी चीख से मर जाता। अब अल्लाह ताला उसको भी मार देंगे। उसके बाद रावी हदीस भूल गए, और अल्लाह की हिकमत है 40 का लफ्ज़ है, 40 साल बाद या 40 दिन बाद या 40 महीने बाद, रावी हदीस जो हमें बचा रहे हैं उनको भूल गया कि बीच में क्या लफ्ज़ था, मगर 40 उन्होंने कहा, फरमाया 40। तो अल्लाह को पता है 40 दिन के बाद होगा या 40 महीने के बाद या 40 साल के बाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर दोबारा सबसे पहले जो है इसराफील अलैहिस्सलाम उनको जिंदा करेंगे, उनको जिंदा करेंगे। अब हर चीज मर चुकी होगी, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत। जब हर चीज फना हो जानी है तो उसको हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को जिंदा करने से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान में एक दरिया है, दरिया हैवान उसे कहते हैं, उसमें से उसको हुक्म देंगे कि उसको आप बारिश बरसा, पानी पर, जमीन पर बारिश बरसा। दरिया हैवान से जमीन पर बारिश आएगी और हम लोग बिल्कुल जमीन से यूं उगेंगे जिस तरह ग्रास उगती है। आपने मिसाल दी कि आपने घास को उगते हुए देखा है ना, जमीन से बारिश होती है तो हर तरफ लहलहा, सूखी जमीन पड़ी होती है, जब बारिश होती है तो ग्रास की तरह निकलना शुरू हो जाती है, ग्रास निकलती है। तो आप फरमाया हमारे बदन जो है जब हम फौत होते हैं, सिवाय अंबिया अलैहिस्सलाम के, सिवाय अल्लाह के नेक बंदों के, औलिया किराम के, सदीक शुहदा, उनको उनकी बात नहीं, उनके जिस्मों को मिट्टी नहीं खाती, वो अल्हम्दुलिल्लाह सही सलामत है। लेकिन जो हम जैसे हैं तो मिट्टी तो हमारे जिस्म को खाएगी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर इंसान, चाहे वो दरिया में डूब के मरा, चाहे उसको जला दिया गया, अब हिंदू लोग हमारे सामने जला देते हैं, ईसाई भी जलाना शुरू कर दिए, जला देते हैं, बात ही खत्म करो। लेकिन हम समझते हैं बंदा फना हो गया, हर चीज फना हो जाती है, लेकिन एक सेल जिसे हम कहते हैं डीएनए, एक हमारा रीढ़ की हड्डी का सेल, अल्लाह ताला ने जो मर्जी कर लो, लाश को जलाओ, दरिया में फेंको, जो मर्जी, वो अल्लाह ने अपनी कुदरत से महफूज रखा हुआ है, हमारी रीढ़ की हड्डी का एक सेल। अब उस सेल से हमारी अल्लाह ताला दोबारा तख्लीक फरमाएंगे, हमारी अपनी अपनी कब्रों में, जहाँ भी हम हैं, चाहे समुद्रों में है, चाहे जमीन में है, जहाँ भी हम, अब जहाज गिरता है तो समुद्रों में बेचारे लोग पड़े रहते,
اللہ کو پتا ہے میری مخلوق کہاں کہاں پڑی ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس سیل سے، ایک سیل سے ہماری دوبارہ تخلیق شروع فرمائیں گے، ہمیں پیدا کرنا شروع فرما دیں گے. اب ہمارا جسم پورا تیار ہو جائے گا. جب پورا، اور یہ بارش کے بعد جب بارش آئے گی تو جہاں جہاں وہ سیل ہمارے پڑے ہوئے ہیں وہاں سے ہم اگنا شروع ہو جائیں گے. وہاں ہم کیا ہوگا، جیسے زمین پھٹی ہے تو اس میں سے ایک عورت پڑی ہوئی ہے، ایک مرد پڑا، جو بھی دفن تھا، جہاں جہاں اس کا سیل تھا وہاں سے ہم نے اگنا شروع ہو کے پورا جسم ہمارا تیار ہو جائے گا. اسی طرح جس طرح سے ہم فوت ہوئے تھے وہی جسم اب تیار ہے. اس کے بعد حضرت اللہ رب العزت حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سب سے پہلے حکم دے کے اٹھو، ان کی روح کو واپس کریں گے. وہ اٹھیں گے، فرمائیں گے آپ دوبارہ سور پھونک دو. انہوں نے پھر پکڑنا ہے سور اور ایک دوبارہ سور پھونک دینا ہے. اب دوبارہ جب سور پھونکنا ہے تو اس سور سے ہماری روحیں نکلنی ہے. اس سور کے اندر اللہ نے ارواح کو محفوظ رکھا ہو. اس سور کے اندر سے روحوں نے آنا ہے. جسم تو پہلے تیار ہو چکا تھا، بارش ہو چکی، جسم تیار ہو چکے، تو اب ہر روح نے آ کے اپنے جسم کے اندر گھس جانا ہے اور ہم نے یوں اٹھنا ہے. قبریں بھی ہماری بن جائیں گی. اس طرح جیسے ہم نے گھر والوں نے دفنایا، اسی طرح سے قبر کے گڑھے سے ہم اٹھیں گے. قبریں بھی تیار ہو جائیں گی. قبروں سے اٹھنا ہے اور مٹی جھاڑنی ہے، مٹی پڑی ہوگی، مٹی جھاڑنی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل ایسے فرمایا. آپ نے فرمایا انسان، اللہ کے بندے مٹی جھاڑتے اٹھیں گے. جو مسلمان دنیا میں کلمہ گو تھے، اور جب ہم سوتے بھی ہیں تو کلمہ پڑھتے ہیں، اٹھتے بھی ہیں، جاگ آتی تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس سے میری بہنوں، آپ اپنی تو اللہ کا شکر ہے، ہمارے تو ماں باپ نے سکھایا کچھ آگے، ہمارے بچوں کو عادت ڈالیں کہ سوتے وقت بھی کلمہ پڑھے، اٹھتے ہوئے بھی کلمہ پڑھے. تو وہ آپ نے فرمایا کہ جب وہ دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو اپنے قبروں سے اٹھیں گے مٹی کو جھاڑتے ہوئے اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہوئے اٹھ جائیں گے انشاءاللہ. جب اٹھیں گے تو مسلمانوں کو تو پتا ہے کہ ہم تو دنیا میں رہی اسی حساب سے کہ یہ زندگی تو بس ٹیمپریری ہے، 4 دنوں کی ہے، غموں والی ہے، دکھوں والی ہے، پریشانیوں والی ہے، مصیبتوں والی ہے، آزمائشوں والی ہے. کوئی بھی ہم میں ایسی نہیں جو کسی نہ کسی آزمائش میں، کسی نہ کسی چیز میں جکڑی ہوئی نہ ہو. ہم جو چاہتے ہیں وہ کر ہو نہیں سکتا، وہ کر نہیں پاتے، حالات ایسے ہیں. تو سبحان اللہ، اصل ہمارا زندگی کا مقصد یہ ہمارا رب خوش ہو جائے، اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے. مومن کو تو پتہ ہی ہے. اب مومن تو اٹھیں گے، اللہ تعالیٰ انہیں پتہ ہے کہ وہ سبحان اللہ قیامت آ گئی، اللہ تعالیٰ مومن کو خوشی ہوگی. اور سبحان اللہ اپنے ایمان کے مطابق جب ہم اٹھیں گے تو چہرے 14ویں رات کی طرح، چاند کی طرح جگمگا رہے ہوں گے. سبحان اللہ. مومنوں کے لیے آ جائیں گی اونٹنیاں. آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاقوت کی اونٹنیاں آگے کھڑی ہوں گی. اور وہ فرشتے جو اس وقت ہمارے دائیں اور بائیں طرف لکھ رہے ہیں، انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں چھوڑنا. کرامت کا طبیب، یہ جیسے ہی ہم اٹھیں گے تو یہ ہمارے سامنے کھڑے ہوں گے. یہ کہیں گے اور مومنوں کو خوشخبریاں دیں گے، کہیں گے غم نہیں کرو، فکر نہیں کرو، اللہ تعالیٰ تم سے ناراض نہیں ہے. تسلیاں جیسے جج کے سامنے پیش ہو رہے ہیں، سب سے بڑے سب سے اعلیٰ جج کے سامنے، تو تھر تھر تو انسان کانپتا ہے. ذرا یہاں کا اندازہ لگائیں، جب ایک مجرم بیچارہ کورٹ میں جاتا ہے، اس کو پتا ہے جج نے میرا فیصلہ کرنا ہے، تو اس کی تو ایک جان نکلتی ہے جاتی ہے. تو وہاں تو اصل جج کے سامنے ہمیں پیش ہونا ہے، ہمیں کچھ پتہ نہیں ہمارا رب ہم سے راضی ہے یا ناراض. تو فرشتوں نے خوشخبریاں دینی ہے کہ آپ بالکل فکر نہیں کرو، اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہیں. سبحان اللہ. وہاں سواریاں ہوں گی، ایک سواری ایک کے لیے بھی ہوگی. ڈیپینڈ کرتا ہے ہماری اپنی چھوٹی سی زندگی میں ہم نے کتنی محنت کی. ایک سواری پر 2 بھی بیٹھیں گے، 4 بھی بیٹھیں گے، 8 تک ایک سواری پر بیٹھ کر میدان حشر میں جائیں گے. استغفر اللہ. جو گنہگار ہوں گے، جو کافر ہوں گے، وہ پیدل جائیں گے. اور پیدل بھی کیا کہ ایک آگ ان کے پیچھے لگی ہوگی، اور وہ آگ سے ڈرتے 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 وہ دوڑ رہے ہوں گے کہ آگ سے ہم پیچھا چھڑائیں. تو کرتے کرتے میدان حشر میں الحمدللہ پہنچ جائیں گے. مومنوں کے لیے تو اللہ کے فضل سے وہ دن بڑا آسان ہوگا، بہت جلدی وہ پہنچ جائیں گے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں. اب وہاں پر جب جائیں گے، میں شفاعت والے طرف نہیں جاتی کیونکہ وہ الگ سے ٹاپک ہے. تو ہوگا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے اللہ رب العزت محشر کے میدان میں تشریف فرما ہوگے. 8 فرشتوں نے اللہ کا عرش اٹھایا ہوگا اور اللہ کا عرش لا کے میدان محشر میں رکھ دیں گے. علماء کرام کہتے ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ جو بیت المقدس کا، جہاں پہ انبیاء علیہ السلام سارے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ، وہ سارے انبیاء علیہ السلام کا مسکن تھا، وہاں رہتے تھے. بیت المقدس فلسطین جہاں اتنی جنگیں ہو رہی، کچھ کہتے ہیں وہاں میدان حشر ہوگا، کچھ کہتے ہیں کہ نہیں عرفات کے میدان میں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے یہ راز رکھا ہے تو ہم بھی اسے راضی رہنے دیتے. بہرحال زمین پر ہی ہوگا، اسی زمین پر ہی محشر میں اللہ تعالیٰ نے پہلی بار اپنی اس زمین پر اپنے بندوں کے حساب کے لیے نیچے تشریف لائیں گے. اللہ کا عرش رکھا جا چکا ہوگا. ہم لوگ 3 قسموں میں بٹ کر اللہ کے سامنے پیش ہو رہے ہیں. اب ہم نے پڑھا کہ سبحان اللہ جب قیامت آ جائے گی تو کیا ہوگا، تم لوگ 3 قسموں میں بٹ جاؤ گے. ایک قسم
जिनको नामा अमाल दाएं हाथ में दिए जाएंगे। और सुभान अल्लाह, जब उस जिसको भी नामा अमाल दाएं हाथ में दिया जाएगा वो कहेगी या कहेगा पढ़ो मेरा नामा अमाल, क्योंकि मुझे पता था कि मुझे अपने रब से मिलना है। उसको पता है इसमें कोई ऐसी बात नहीं जिससे मुझे शर्मिंदगी हो। उसके बाद अस्तगफिरुल्लाह, बाएं हाथ वाले के जो नामा अमाल लेना नहीं चाहेगा वो पीछे अपना हाथ करेगा, मैंने नहीं पकड़ना, मुझे नहीं ये किताब पकड़ाओ, ये कैसी किताब है, इसने तो कुछ भी नहीं छोड़ा, मेरी पूरी जिंदगी की दास्तान इसमें लिखी हुई है। बल्कि वो देख के कहेंगे किताब को, ये कैसी किताब अजीब है कि इसने कोई चीज नहीं छोड़ी, मेरी जिंदगी। जैसे वीडियो नहीं हम देखते, रिवाइंड करो तो सब सीन आ जाएंगे, इस शादी में क्या हुआ था, वहाँ क्या हुआ था। तो इसी तरह हमारी भी वीडियो चल जा रही है, सब कुछ उस किताब में शीशे की तरह नजर आएगा। तो वो उसको फिर पीछे से दिया जाएगा मालनामा, अस्तगफिरुल्लाह, वो लेना नहीं चाहेगा बाएं हाथ वाले। और एक गिरोह वो होगा सुभान अल्लाह जो दुनिया में आगे आगे हर नेकी पर आगे आगे होते थे। जहां भी उन्हें कोई पता चलता था फलां मुसीबत में है, फलां बीमार है, फलां के घर में शायद खाना भी ना पका हो, छोटे छोटे बच्चे अस्पताल में, तो ये छोटी छोटी नेकियों की बात कर रही हूँ। तो हम लोगों में से जो भी खुश नसीब दौड़ कर लपक कर उस नेकी को झपटती है कि मैं ये नेकी करूँ, मैं उसके घर में खाना बनाऊं, मैं उसके बच्चों को थोड़ी देर ले आऊं, मैं उस बीमार की बीमारी देखूं, उसके घर के क्या हालात है। ये छोटी छोटी नेकियां अल्लाह के बंदों के साथ जो हुस्न सलूक है, अल्लाह ताला को इबादत से भी बढ़कर अपने बंदों पर हुस्न सलूक बहुत ज्यादा पसंद है। तो वो लोग जो बड़े बड़े और साबिकून जो हैं, जो आगे रहने वाले, मैं एक मिसाल ईदी सर्विस की भी देती हूँ, क्योंकि देखिए वो एक मियाँ बीवी हैं और उन्होंने चंद साल हुए पहले उन्होंने शुरू किया, और वो सुभान अल्लाह अब जहाँ भी हम टीवी में खबरें देखते हैं, इतने मर गए, इतने मारे गए, इतने बम, सबसे पहले ईदी वाले वहाँ पहुंचे हुए हैं। ईदी चीपा वाले, एम्बुलेंस सर्विस है उनकी, उनके हर तरह की वो खिदमतें खलक कर रहे हैं। ये मिसाल है साबिकून की कि वो कोई नेकी भी छोड़ते नहीं, वो झपटते हैं कि या अल्लाह मुझे ये नेकी करने का मौका मिला, इस बजाय इसके कि हम कतराएं कि मुझसे नहीं। किसी ने राइड ही मांगी तो हम घबराएं कि नहीं मुझसे तो नहीं राइड दी जाती, इतना मुझे 5-10 मिनट ज़ाया हो जाएंगे। नहीं, अगर वो भी हमारे साथ हमने राइड दे दी, किसी दर्द पे गई है, किसी जगह ग्रोसरीज निकाल ली, कुछ भी, तो कितना अल्लाह ताला खुश हुए कि मेरी बंदी की हेल्प हो गई। तो ये छोटी छोटी जो नेकी हैं जो अल्लाह ताला के बंदों पर सुभान अल्लाह हम झपटते हैं, ये है साबिकून वो लोग। और दूसरा ये है साबिकून की तारीफ कि जिसने भी अल्लाह के हुक्म को सबसे पहले आगे बढ़कर कबूल किया वो साबिकून में आ जाते हैं। ये तो हमें पता ही है कि रसूल, अल्लाह के रसूल साबिकून में है, शुहदा इकराम साबिकून में है, सिद्दीकीन शुहदा जो है वो साबिकून में है, यूशा बिन नून जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में सबसे पहले उन पर ईमान लाए वो साबिकून में है, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो बच्चे थे सबसे पहले उन्होंने इस्लाम कबूल किया, हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सबसे पहले इस्लाम लाने वाली मर्दों औरतों में सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार करने वाली हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। इसी तरह वो जो मक्का मुकरमा के अव्वल जो सहाबा जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम को कबूल किया, मारे खाई तपते कोयलों पर उनको लिटाया गया, सारी हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे, ये सारे साबिकून में हैं इंशाअल्लाह। उसके बाद साबिकून जो हैं अल्लाह का अर्श के सामने खड़े कर दिए जाएंगे, और जो दाएं हाथ वाले हैं वो अल्लाह के दाएं अर्श के दाएं तरफ, और जो बाएं हाथ वाले हैं वो अल्लाह ताला के अर्श के बाएं तरफ खड़े कर दिए जाएंगे। ये याद रहे कि जो काफिर हैं उनको अल्लाह ताला ने अपना दीदार नहीं कराना। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपने शफाअत का हुक्म फरमाया मैं अपनी उम्मत की शफाअत करूंगा, तो आपसे पूछा गया, तो आपने फरमाया, आपसे पूछा कि या रसूल अल्लाह आप अपनी उम्मत को कैसे पहचानेंगे, वहां तो इतनी उम्मतें होंगी। आपने फरमाया मेरी उम्मत के वजू के जो निशान हैं वो सारे उस दिन ग्लो हो रहे होंगे, चमक रहे होंगे, क्योंकि उनके चेहरे, उनके हाथ, उनके पाँव, वो उनके अज़ाए वजू से मैं पहचानूंगा, क्योंकि ये मेरी उम्मत की खास एक सुभान अल्लाह शनाख्त होगी, खास एक निशान होगा कि वजू के अज़ा इंशाअल्लाह ताला चमक रहे होंगे, सुभान अल्लाह। तो उसके बाद सुभान अल्लाह जब तीनों किस्में हो जाएंगी तो अब हिसाब शुरू होगा। अब हमने पढ़ा कि उनके साथ फिर क्या सलूक होगा। तो सुभान अल्लाह मैं चंद हदीसें पढ़ती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जानते हो अल्लाह ताला के साए की तरफ क़यामत के दिन सबसे पहले कौन लोग जाएंगे? उन्होंने कहा, सहाबा ने कहा अल्लाह और उसके रसूल खूब जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये वो लोग होंगे जब अपना हक दिए जाए तो उसको कबूल करें। ये सुन लें, ये हदीस बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है कि जैसे हमें विरासत का हक मिला और हमने नाक चढ़ा के कह दिया मुझे नहीं चाहिए, भाई भाभियाँ ले ले, क्यों?
اللہ نے یہ ہمارا حق قرآن میں محفوظ رکھا اور ہم نے اس کو خوشی کے ساتھ الحمدللہ رب العالمین کہہ کے اپنا حق قبول کریں. یا اس کے علاوہ بھی کوئی ہمارا حق دے رہا ہے تو ہم خوشی سے قبول کریں. کیوں؟ کیا ہوگا؟ یہ قبول دنیا کی نعمت بھی ہمیں ملے گی، ایک اللہ کی طرف سے ہمیں حق اور تحفہ مل رہا ہے جس کی حفاظت اللہ نے کی. حق کے مہر ہے، کوئی اور حق ہے کسی پر تو وہ ہمیں لوٹا رہا ہے کہ لو بھی مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونا، اپنا حق لے لو. تو ہم کہیں بسم اللہ، اللہ آپ کو اجر دے. اچھا، سب سے پہلے آپ نے فرمایا اللہ کے سائے کی طرف کون لوگ جائیں گے؟ جن کو انہوں نے کہا کہ آپ بتائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جانتے ہیں، آپ نے فرمایا وہ لوگ جب اپنا حق دیے جائے تو قبول کر لیں، اور جو حق ان پر واجب ہو جب وہ مانگا جائے تو ادا کر دیں. ہمارے ذمہ کسی کا حق ہے تو بغیر مانگے ہی اس کو ادا کر دیں، اس لیے کہ ہم نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. ہم کیوں کسی کی امانت لے کے دنیا کے بوجھ اپنے سر پہ لے کے جائیں؟ تو کیا ہوگا؟ اللہ کے عرش کے جانب سب سے پہلے سائے کی جانب وہ لوگ جائیں گے جنہوں نے دنیا میں اپنا حق لیا اور جب ان کو جن کو دینا تھا ان کے ذمہ تھا وہ ان کو ادا کیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. سابقون کون لوگ ہیں؟ میں بتا چکی ہوں کہ حضرت علی بن ابی طالب جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سبقت کر گئے، پھر وہ سارے لوگ جو جہاد میں سب سے آگے نکلتے ہیں، پھر جو ہر نبی کے زمانے میں جس نے اپنے نبی پر سب سے پہلے ایمان لایا وہ بھی سابقون میں ہیں. پھر جو سب سے پیاری چیز ہے وہ یہ ہے، اور وہ لوگ جو مسجد میں سب سے پہلے جاتے ہیں، پھر وہ سب سے پہلے پیاری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرمان کو آگے بڑھ کر دوسروں پر سبقت کر کے قبول کرنے والے سابقون ہیں. یعنی الحمدللہ ہمیں بھی ابھی موقع ہے کہ ہم اللہ کے فرمان کو سب سے پہلے آگے بڑھ کر قبول کریں تو ہم بھی سابقون میں انشاءاللہ آ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، ایک بڑی پیاری ہے حدیث. فرشتوں نے کہا اللہ رب العزت کو، ابن ابی حاتم میں یہ حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ فرشتوں نے درگاہ اللہ میں عرض کی کہ یا اللہ، تو نے ابن آدم کے لیے تو دنیا بنا دی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ وہاں کھاتے ہیں پیتے ہیں اور بیوی بچوں سے لطف اٹھاتے ہیں، بس ہمارے لیے تو آخرت کر دے. تو جواب ملا کہ میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا. فرمایا انہوں نے 3 مرتبہ یہی دعا کی، بس اللہ رب العزت نے فرمایا میں نے جسے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا ہو اس کے لیے میں دنیا دوں، اور تمہیں جس مخلوق کو میں نے فرمایا کن ہو جا فیکون وہ ہو گئی، تمہیں میں بہشت دوں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا. سبحان اللہ. میں نے کہا فرشتے کتنے چلاک ہیں، ہمارے لیے دنیا کہ ہمیں آخرت دے، جنت دے دے، اور وہ تو دنیا میں لطف اٹھا رہے ہیں آپ کے بندے، ان کو دنیا میں رہنے دیں. سبحان اللہ. تو اللہ پاک نے فرمایا ایسا نہیں ہوگا میرے وہ بندے. اچھا، یاد رکھیے کہ صرف حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے، ورنہ ہر چیز کن فیکون سے ہو گئی. صرف آدم علیہ السلام کا اپنے دستے قدرت سے اللہ تعالیٰ نے، ایسا نہیں کہ اللہ پاک کی اس طرح کے ہاتھ، ہم تو امیجن بھی نہیں کر سکتے پروردگار کی کرسی کے نیچے ہر چیز سمائی ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی قدرت انشاءاللہ دیکھیں گے ضرور، دیدار ضرور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. سبحان اللہ. اچھا، پھر فرماتے ہیں حدیث میں آیا کہ میری امت کی مثال بارش جیسی ہے. یہ بھی بڑی خوشخبری مجھے لگتی ہے، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ پہلی ان کی بہترین امت جو چلی گئی وہ چلی گئی تو ہم نکمے ہی رہ گئے. سنیں ذرا، ہاں مجھے بڑی پسند آتی ہے یہ حدیث. فرماتے ہیں میری امت کی مثال بارش جیسی ہے، نہیں معلوم کہ شروع زمانے کی بارش ہو یا آخر کی. یعنی یہ نہیں پتا کہ بارش جب ہوتی ہے تو پہلی بارش اچھی ہوتی ہے یا آخری بارش، تو نہیں معلوم. فرماتے ہیں نہیں معلوم کہ پہلی شروع زمانے کی بارش اچھی ہے یا آخر زمانے کی. سبحان اللہ. پھر فرماتے ہیں اچھا، یہ بڑی پیاری حدیث ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس امت میں سے، یعنی میری امت میں سے 70,000 لوگ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. اب یہ کم ہے کیونکہ 70,000 اتنی بڑی امت ہے تو ہم جیسے کہاں جائیں گے. تو فرماتے ہیں 70,000 لوگ تو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے، اس کے بعد ہر 1000 کے ساتھ 70,000 اور ہوں گے. تقریباً میں نے حساب لگایا تھا، میرا خیال ہے 7.5 کروڑ لوگ بنتے ہیں جن پر کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا. اگر ہم نے نام لکھانا ہو انشاءاللہ لکھائیں نا، تہجد پڑھیں تو آپ کا نام لکھا جائے گا انشاءاللہ، گارنٹیڈ. آپ جب تہجد پڑھیں انشاءاللہ، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تہجد گزاروں کو بھی آواز آئے گی اہل محشر میں کہ تہجد گزار کہاں ہیں. تو لوگ اٹھیں گے میری امت کے، مگر کم لوگ ہوں گے، بہت کم لوگ. اور وہ اللہ پاک فرمائیں گے یا رسول اللہ ان کو تو اپنے ساتھ لیں اور ان کو جنت میں بغیر حساب، ان پر کوئی حساب نہیں. تو تہجد پڑھے نا انشاءاللہ، آج سے ہی پڑھے ہم، تو ہم بھی وہ انشاءاللہ شہداء و صالحین میں بغیر جنت میں بغیر حساب کے جائیں گے میں انشاءاللہ شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. پھر فرماتے ہیں
ابو حافظ ابو بکر रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ये हमने पढ़ा कि क्या होगा सोने के पलंगों पर, थोड़ा सा मैं आपको जन्नत का बताऊं क्योंकि बाकी बहनें जो दर्स सुनती हैं फोन पर, अच्छा मेरा दर्स वेडनेसडे को होता है, हर वेडनेसडे को 1 बजे होता है, 1 से 2 बजे, तो फोन पर अपने घरों में बैठे हुए आप सुन सकते हैं, कॉन्फ्रेंस कॉल होती है। तो अगर आप सुनना चाहें जो बहनें तो मुझे सिर्फ नंबर लिखा दें तो हम आपको बताएंगे किसको फोन करना है। तो उसमें हमने जन्नत का बड़ी तफसील से जिक्र पढ़ा, बहुत मजा आया। लेकिन आज मैं थोड़ा सा बताती हूँ कि सुभान अल्लाह जब हिसाब किताब हो जाएगा, क्योंकि मैं उसमें नहीं पढ़ती हिसाब किताब क्या होगा, मिजान क्या होगा, वो हम सब जानते हैं। हाँ, हमारे वो सुनाए पहले, थोड़ा सा हर बंदे को पता है। अच्छा होगा ये, ठीक है ठीक है। तो होगा ये कि जैसे हिसाब शुरू हो गया है, अब सुभान अल्लाह जिसको अल्लाह ताला ने अपनी, पहले तो बगैर हिसाब वाले जन्नत में गए, और सबसे ज्यादा खुश नसीब वो लोग होते हैं जो गरीब है, जो हमारी नजर में गए गुजरे। उस दिन क्या होगा, जितना कोई गरीब मस्कीन दुनिया में रहा होगा उसको हिसाब ही नहीं, उसका सामान ही क्या है जो हिसाब दे बेचारा, एक वक्त तो मिला, 2 दिन नहीं मिला, फाकों में उसकी जिंदगी, मगर सब्र शुक्र के साथ वो काट दिया, अल्लाह की तौहीद पर कायम रहा। गरीब थे, सब्र का दामन नहीं छोड़ा, अल्लाह की तौहीद का दामन नहीं छोड़ा। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको अपने साथ सबसे पहले लेके जाओ। यानी सबसे पहले तो आगे सहाबा इकराम, फिर ताबईन, फिर जो है शुहदा, अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले, और फिर तहज्जुद गुजार भी हैं उसमें, यानी बड़ी उसकी मंजिलें हैं। और फिर उसके बाद क्या होगा कि अच्छा दूसरी बात यह है कि हम सब ने नंगे बदन उठना है। जब उठना है बिल्कुल जैसे बच्चा पैदा होता है तो नंगा आता है, कोई कपड़े नहीं होते, इसी तरह जब हमने उठना है तो नंगे बदन उठेंगे। तो हजरत आयशा सदीका ने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम लोगों के सामने, खलकत के सामने नंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा उस दिन एक दूसरे के देखने के किसको होश होगी, सबकी नजरें ऊपर हैं, ऐसे देख रहे हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऊपर से आना ना। तो फरमाते हैं उस दिन किसको होश होगा कि कौन किसको देख रहा है, उस दिन तो सबकी नजरें ऊपर होंगी। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अतहर फटेगी और आप उसमें से निकलेंगे, और सबसे पहले लिबास जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहनाया जाएगा। उलमाए किराम लिखते हैं कि हो सकता है जब नमरूद ने उनको आग में डाला था तो उनका लिबास उतार लिया था, नंगा करके डाला था, तो हो सकता है उस लिबास के बदले में अल्लाह ताला सबसे पहले इज्जत देंगे कि मेरी खातिर तेरा लिबास उतारा गया, लोगों के सामने तुझे बरहना किया गया, तो आज सबसे पहले मैं तुझे लिबास पहनाऊंगा। अच्छा लिबास मर्दों का क्या होगा, जैसे ये तहमद नहीं बांधते, एहराम 2 चादरें, ये मर्दों का लिबास होगा। हिसाब इस तरह से होगा जो आसान हिसाब का, कहते हैं या अल्लाह हमसे हिसाब आसान लेना। आसान हिसाब ये है कि अल्लाह ताला अपने बंदी को या अपने बंदे को सामने पेश करेंगे और उसे उसका नामा माल दिखाएंगे किताब खोल के। होगा ये कि हम सारे अपने गुनाह उसमें देख रहे होंगे, देख ही नहीं देख रहे होंगे। जब हम अपने गुनाह को पे नजर डालेंगे तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कोई ऐसा गुनाह है कि तूने तो किया नहीं और मेरे फरिश्तों ने ज़्यादती की और लिख दिया। बंदा कहेगा परवरदिगार नहीं, सारे मेरे करतूत हैं, और कांप रहा होगा। और आप सब बड़ा हंसे, दिल में ये कह रहा होगा कि अभी इसमें तो बहुत से ऐसे काम भी हैं जो मैंने किए हैं, वो तो यहाँ नजर ही नहीं आ रहे, क्योंकि जब हम इस्तग़फ़ार करते हैं तो गुनाह माफ भी तो होते हैं साथ साथ। तो वो हंस रहा होगा अपने दिल में, खुश हो रहा होगा कि फरिश्तों को गलती लग गई है, मैंने तो अभी बहुत से काम किए हुए गंदे गंदे, वो यहाँ नजर नहीं आ रहे। तो आप सब बड़ा हंसे जब आपने यह दी, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हंसेंगे, उनको पता चलेगा इसके दिल में क्या सोच आई है। फिर अल्लाह पाक फरमाएंगे फिर अब क्या किया जाए, वो कहेगा परवरदिगार आप गफूर रहीम रब है, मैं तो मारा जाऊंगा, अगर मुझसे इन गुनाहों के बदले कोई सजा मिली तो मैं तो मर जाऊंगी, मैं कैसे बख्शी जाऊंगी, मुझ पे रहम फरमाए। आमने सामने बातें हो रही होंगी तो सुभान अल्लाह परवरदिगार फरमाएंगे। और जब ये हिसाब हो रहा होगा तो अल्लाह ताला पर्दा डाल देंगे, अहले महशर नहीं देख सकेंगे कि अंदर क्या हो रहा है पर्दे में। इसलिए हमें भी हुक्म दिया गया कि हम भी जब किसी बहन भाई का कोई खामी देखें, कोई ऐसी बात देखें जो उसके लिए बायसे जिल्लत है, तो हम उस पर पर्दा डालें, क्योंकि हमारे भी तो गुनाह है, हमारे भी तो खताएं हैं, हम भी तो खताओं से पूरे। तो पर्दे में रह के हिसाब हो रहा है। तो अब वो अल्लाह ताला क्या करेंगे, अब भी वो सोच ही रहा होगा कि अब मेरे साथ क्या होने वाला है, तो अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह मिटा देंगे, अमाल नामे से सारे गुनाह इरेज, जैसे होता है इरेज, सब खत्म, और उसकी जगह जो नेकियां उसने की थी वो बढ़ा चढ़ा के उसकी फाइल में दर्ज है। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे जा ये तेरा नामा वाला, जा अपने घर वालों को जाके दिखा। यहीं पर जैसे ही वो अल्लाह रब्बुल इज्जत को ज़ियारत करके जाने लगेगा तो उसका जिस्म बढ़ने लगेगा, क्योंकि जन्नत में हमारे ये कद नहीं हो रहे, जन्नत में कद लंबे, हजरत हव्वा का जो कद था वही कद होगा, हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जो कद था लंबा, हमारे बाप और माँ के बराबर हमारे कद होंगे।
تو جیسے ہی وہ ملاقات سے ہٹے گا تو اس کا قد ایک دم لمبا ہونا شروع ہو جائے گا اور اس کے سر پر ہیروں کا تاج آ جائے گا، اور اس کو اگر مرد ہے تو مرد کی 2 چادریں، عورت ہے تو جنتی لباس سے آراستہ کر کے، تو ایسے اس کا چہرہ ہوگا اللہ رب العزت کا دیدار کر کے جا رہی ہے جیسے 14ویں رات کا چاند ہوتا ہے۔ تو اپنے اس کے گھر والے بھی سامنے کھڑے ہوں گے۔ اچھا سبحان اللہ، پروردگار اتنا بڑا میدان محشر ہے مگر اپنے گھر والوں کے سامنے وہ حساب سے فارغ ہو کے جائے گی یا جائے گا، تو چہرہ اس کو دیکھ کے تو گھر والے کہیں گے یا اللہ سبحان اللہ، جیسے کہتے ہیں نا فرسٹ آ گئی، پاس ہو گئی، نتیجہ نکل رہا ہے، نتیجہ نکلے تو کتنی خوشی ہوتی گھر میں، میرا بچہ پاس ہو گیا، فرسٹ ڈویژن ملی، سیکنڈ ڈویژن ملی، A+ ملا، سبحان اللہ۔ تو گھر والے دیکھ لیں گے اس کا چہرہ دیکھے کہ وہاں تو سبحان اللہ بیڑے پار ہو گئے ہمارے اس بیٹی کے یا بیٹے کے یا بیوی کے یا جو بھی رشتہ، جا کے ان کو کہے گا یہ میرا مال نامہ پڑھو، کیونکہ مجھے پتا تھا، اس کو پتا کہ اب اس میں برائی تو ہے کوئی نہیں، شرم والی بات تو ہے نہیں، وہ شرم والی تو اللہ نے ساری صاف کر دی۔ آپ وہ گھر والوں سے کہے گا میرا پڑھو مال نامہ، مجھے تو پتا تھا میرے آپ شیخیاں مارنا شروع ہو رہی ہیں، مجھے تو پتا تھا کہ میرا ایمان صاف ہونا ہے، حالانکہ کرتوت تو پتا تھا، آپ نے دیکھ کے میں آ رہی ہوں، لیکن آپ چونکہ صاف ہو چکے ہیں تو آپ شیخیاں مار رہے ہیں کہ میرا پڑھو مال نامہ، مجھے پتا تھا میں نے اس دن کے لیے میں نے اپنی زندگی گزاری ہے۔ اب گھر والے کہیں گے یا اللہ ہمارے ساتھ بھی ایسا معاملہ فرما، ابھی ان کی باری آ رہی ہے تو وہ ان کو بھی تسلی دے گا، تم گھبراؤ نہیں، اللہ تعالیٰ بڑے غفور الرحیم رب ہے، تم جاؤ تو صحیح، اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم رب ہے۔ اب اسی طرح انشاءاللہ حساب ہوتا جائے گا، اس کے بعد حساب لے کے تو آپ جو خوش نصیب ہے۔ اچھا ہم سب سے آخر میں آئے ہیں امت محمدیہ، اور سب سے پہلے جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی امت نہیں جائے گی جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جنت میں نہیں جائے گی۔ درود پاک ہو جائے، اللہ پڑھے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم تسلیما، آمین۔ اس کے بعد پل صراط رکھ دیا جائے گا، اور صراط یہ ہے کہ وہ نیچے دوزخ ہے، کیونکہ جو دوزخ ہے وہ زمین کے نیچے ہے، اور وہ پل رکھ دیا جائے گا۔ اب اس پل سے کون پار کرے گا؟ اللہ ہی کرائے گا۔ اچھا میدان محشر میں سب کو لباس پہنا دیے جائیں گے، اپنے اپنے عورتوں کو جنت کے انشاءاللہ، مومنوں کو لباس، مردوں کو جو دو رحمت ہے وہ بھی جنتی لباس، ہیرے جواہرات، جو قرآن کے حافظ ہیں جن کو ان کے والدین کو ایسا روشن سبحان اللہ جو خوش نصیب ہے جو قرآن کے حافظ ہیں جن کی کوئی والدہ یا والد جہاں بیٹھے ہو، تو ان کو ایسا تاج پہنایا جائے گا کہ اس کی روشنی سارے اہل محشر کو کافی ہو جائے، اتنا خوبصورت روشن تاج پہنایا جائے گا۔ بندوں نے بھی جیولری پہنی ہوگی، ہاں جیولری بالکل بادشاہ جیسے یہاں پہنتے ہیں، بندوں نے کڑے پہننے ہیں، ہار اتنے اتنے لمبے پہننے ہیں، تاج پہننے ہیں، بادشاہوں جیسا ان کا ہو ہوگا، مگر چادریں 2 ہی ہیں، ان کا جو لباس ہے وہ 2 چادریں۔ اس کے بعد صراط رکھ دیا جائے گا، صراط کے پہلے وہ اوپر بتا دے جو پنڈلی بولے گی، پنڈلی، ہاں تو دیدار ایسے ہونا ہے کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے ایک فرشتہ آئے گا، اس کے ہاتھ میں کراس ہوگا، کراس جس کی عیسائی کرتے ہیں پوجا، استغفر اللہ، اس کو کہا جائے گا کہ کراس کی پوجا کون کرتے تھے، کون کراس کی عبادت کرتا تھا زندگی میں؟ کراس والے نکل آئیں گے خوش ہو کے کہ ہیں یہ تو آج دیکھا ہم کراس کی عبادت کرتے تھے، تو آ گیا، وہ کہیں اٹھ جائیں گے محشر سے کہ ہم کرتے تھے، وہ کہیں گے میرے پیچھے آؤ، استغفر اللہ، ان کو لے جائے گا اور جا کے جہنم میں ان کو ڈبو دے گا۔ اسی طرح جتنے بھی اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کرتے تھے وہ اسی کو لائیں گے۔ اس کی عبادت کون کرتا تھا؟ بتوں کو بھی لایا جائے گا، لات عزا کو بھی لایا جائے گا۔ اس کی کون عبادت کرتا تھا؟ وہ کہیں ہاں ہم اس کے پجاری ہیں، آؤ میرے بھی ساتھ تھے۔ لات عزا کے ساتھ بھی والے بھی جہنم میں۔ کوئی بھی موحد جو نہیں ہوگا، جس نے اللہ رب العزت کا توحید جس کے دل میں نہیں ہوگی، جس نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے خالق کو چھوڑ کر دوسرے من گھڑت خداؤں کو عبادت کی ہوگی، مانا ہوگا، اللہ ان کو اپنا دیدار نہیں کرائیں گے، اللہ تعالیٰ ناراض ہوں گے، ان کو دیدار نہیں کرائیں گے۔ استغفر اللہ۔ پھر جب سارے چلے جائیں گے تو اللہ پاک اہل محشر سے پوچھیں گے تم یہاں کیوں کھڑے ہو؟ سارے لوگ تو اپنے اپنے جس کو پوچھتے تھے ان کے ساتھ چلے گئے۔ سورج کی پوجا والے سورج کے سامنے، چاند کی پوجا والے چاند کے سامنے، آگ کی پوجا والے، ہر چیز کو لایا جائے گا، اور ہر چیز کا پجاری اس کی خوشی سے جائے گا کہ واہ ہمارے تو آوارے نے، ہم تو اب تر گئے، لیکن وہ جا کے ان کو جہنم میں پھینکتے جائیں گے۔ استغفر اللہ۔ پھر اللہ پاک پوچھیں گے تم کیوں نہیں کہاں کیوں کھڑے ہو؟ سارے لوگ تو چلے گئے۔ تو مومن کہیں گے پروردگار ہم نے تو دنیا میں بھی اپنے خالق کی تیری ہی عبادت کی ہے، اور آج ہم تجھے چھوڑ کر کہاں جائیں گے؟ سبحان اللہ، ہم تو تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ جیے ہیں، ہم آج بھی تیری ہی عبادت کرتے ہیں، پروردگار ہم کیوں کسی کے ساتھ جائیں گے؟
تو اللہ تعالیٰ خوش ہو جائیں گے. اور پنڈلی سے, اللہ تعالیٰ کی جو پنڈلی ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی جانتے, پنڈلی سے پردہ اٹھ جائے گا. سبحان اللہ, جیسے ہی پردہ اٹھے گا تو مومن سجدے میں گر جائیں گے. اتنی چمک ہو جائے گی, اتنا چمک جائے گا ایلیمیشن کہ مومن جو ہے وہ سجدے میں گر جائیں گے. اور جب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آج اٹھو, آج عبادت کا وقت نہیں ہے, سجدے سے سر اٹھاؤ, تو مومنوں کو صرف دیدار ہوگا, مسلمانوں کو دیدار ہوگا. لیکن جو اللہ کو مانتے ہی نہیں تھے, اللہ کو رب ہی نہیں مانتے تھے, استغفر اللہ, اس دن دیدار سے بھی محروم رہ جائیں گے. ہوگا یہ کہ سبحان اللہ, ایک حدیث کے ساتھ ختم کرتی ہوں. اللہ رب العزت مومنوں کو آپ 3 گروپ بنا دیں گے. جب مومن ہی رہ جائیں گے نا تو ان کا حساب کتاب ہو جائے گا. تو ابھی وہ کہیں پہنچے نہیں, اور میدان محشر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوائے حمد دیا جائے گا, حمد والا جھنڈا, وہ جھنڈا جو تعریف والا ہے. تو اس کے نیچے ساری امت اکٹھی ہو جائے گی. آپ کی امت جو ہے لوائے حمد, اور حوض کوثر جو ہے وہ بھی وہاں پہ میدان محشر میں ہی اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما دیں گے. وہاں پر ہی پیاس لگی ہوگی اور وہی پانی جو ہے وہ پیا جائے گا. تو اب اللہ رب العزت مومنوں کے 3 گروہ پھر کر دیں گے. اب یہ ہم نے 3 گروہ پڑھا نا, تو مومنوں کو بھی 3 گروہ کر دیں گے. ایک گروہ سے پوچھیں گے کہ تم دنیا میں نیکیاں کیوں کیا کرتے تھے, نیک اعمال کیوں کرتے تھے؟ وہ کہیں گے پروردگار ہم نے دنیا میں جنت کا ذکر سنا اور ہمیں جنت بہت پسند تھی, بہت محبوب تھی, ہم جنت سے محبت کرتے تھے, تو اس لیے ہم نے نیک اعمال کیے. تو اللہ پروردگار فرمائیں گے ٹھیک ہے, تمہیں جنت بھی عطا فرمائی اور تمہیں دوزخ سے بھی محفوظ رکھا. اب دوسرے گروپ سے فرمائیں گے, دوسرے گروپ کو چھانٹی ہوئے گی 1 2 3. دوسرے گروپ سے تم کیوں دنیا میں نیکیاں کرتے تھے؟ وہ کہیں گے پروردگار ہم اس لیے کہ ہم نے جہنم کا ذکر سنا تھا, ہمیں بہت خوف آتا تھا, ہم دوزخ سے بہت ڈرتے تھے. تو اللہ پاک فرمائیں گے ٹھیک ہے, ہمیں تجھے دوزخ سے بھی نجات دی اور ہاں جنت بھی عطا فرمائی. اور تیسرے گروپ سے کہیں گے کہ تم کیوں نیکیاں کرتے تھے؟ تو وہ کہیں گے سبحان اللہ پروردگار ہم تو صرف تجھے خوش کرنا چاہتے تھے, ہمارا ہر نیک عمل, ہماری ہر نیکی, ہماری عبادتیں, ہماری ریاستیں, ہمارے صبر, ہماری تیرے بندوں کے ساتھ مہربانیاں صرف اس لیے تھی کہ ہم تجھے خوش دیکھیں. تو اللہ رب العزت فرمائیں گے میں تم سے خوش ہوا, اور اب اس گروہ کے لیے ایک بار پھر اپنے چہرہ اقدس سے حجاب ہٹا دیا جائیں گے اور فرمائیں گے آؤ میرا دیدار کرو, دیکھو میں کتنا خوش ہوں, دیکھو میں کتنا خوش ہوں, میں خوش ہوا, تمہاری چھوٹی چھوٹی جو کوششیں تھی میں ان سے خوش ہوا. تو سبحان اللہ میری بہنوں, ہمارا ہر کام جو ہے وہ اپنے آج سے نیت یہ کریں, آج کے درس سے ہم یہ لے کے جائیں کہ ہم نے ہر نیکی جو ہے وہ کسی پر احسان کرنے کے لیے نہیں کرنی, وہ ہم نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے. شاید میرا اللہ میری اس نیکی سے خوش ہو جائے, میں اب کوئی نیکی بھی جانے نہ دے, چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی. سبحان اللہ وہ یہ ہے کہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دنیا سے چلے گئے, شہید ہو گئے, تو خواب میں ملے اپنے کسی دوست کو. تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ فرمایا؟ تو انہوں نے کہا بہت اچھا, اللہ نے مجھے بخش دیا. کہا کون سا عمل پسند ہے سب سے؟ تو انہوں نے کہا ایک دفعہ سیلاب آیا تھا اور میں کھڑا تھا, تو اس میں ایک چیونٹی آ رہی تھی, بیچاری ڈوب رہی تھی, تو میں نے اپنی انگلی سے چیونٹی کو اٹھایا اور باہر خشکی پہ ڈال دیا. اللہ نے فرمایا علی تو نے میری مخلوق کو بچا لیا تھا اور مجھے وہ تیرا عمل بہت پسند آیا تھا. کتنی یہ چھوٹی سی بندہ نیکی سمجھتا ہے. حضرت امام ابو حنیفہ جن کی ہم پیروی کر رہے ہیں, جن کے فقہ کو ہم فالو کر رہے ہیں, حنفی ہیں ہم لوگ, تو وہ جب فوت ہوئے تو ان کو بھی کسی نے خواب میں دیکھا, تو انہوں نے پوچھا آپ کے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ فرمایا؟ فرمانے لگے کہ ایک دن میں لکھ رہا تھا تو میری دوات میں گر گئی, مکھی گر گئی, تو میں نے اس کو اٹھا کے تو باہر نکال دیا. تو اللہ نے فرمایا تو نے میری مکھی کو زندگی دی تھی تو اور میں نے تجھے اس کے بدلے بخش دیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی خدمات سبحان اللہ رہتی دنیا تک یاد رہیں گی. ان کے ایمان, ان کا جتنا اللہ سے عشق تھا, ان کو اللہ کے رسول سے عشق تھا, عاشق رسول عاشق اللہ, ان کو وہ خواب میں ملے کسی کو, تو انہوں نے ان سے پوچھا, تو انہوں نے کہا کہ ایک دفعہ بچے تھے, میں اسلام بھی ابھی نہیں لایا تھا, میرے بچپن کے زمانے کی بات ہے, تو میں گزر رہا تھا تو بچے تنگ کر رہے تھے, چڑیا کو اس کے پر توڑ رہے تھے, تو میں نے ان سے چڑیا کو لیا, آزاد کر دیا. اللہ رب العزت نے مجھے فرمایا اے عمر ابن خطاب تو نے میری چڑیا کو, میری مخلوق کو اذیت سے بچایا, بچوں سے لے کے آزاد کر دیا, اس نیک عمل کے صدقے میں نے تجھے بخش دیا.
سب سے افضل ذکر جو ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے۔ میری پیاری بہنوں، اس کلمے کی کم از کم 2 تسبیحاں ضرور دن میں پڑھ لیا کریں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دن جس دن 2 تسبیحاں 200 بار جس نے پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس جیسا پوری زمین پر کوئی نہیں سوائے اس کے جو دوسری بہن نے بھی پڑھا ہو۔ تو یہ کلمہ ہماری قبروں میں نور ہے، یہی کلمہ پرسرات پر نور ہوگا، یہی کلمے سے ہمارے چہرے جگمگا رہے ہوں گے، اور اس کلمے کے احترام یہ ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ کبھی بھی کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ لا الہ کوئی نہیں ہے جو جس کے سامنے میں گڑ گڑاؤں، جس کے سامنے میں سجدے کروں، جس کے سامنے میں التجائے کروں، جو میری مشکلیں آسان فرمائے گا۔ مشکل کشا ایک ہی ذات پاک ہے، اور وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اپنی زبانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درود پر سے تار رکھے، اور اللہ ہم سے خوش ہو جائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آپ انشاءاللہ نماز پڑھتے ہیں نا؟